भारत महदूद रवायती जंग की तैयारी नए कोल्ड स्टार्ट डॉक्ट्राइन के हवाले से कर रहा है और इसी मकसद के हवाले से असलहा खरीद रहा है, जबकि पाकिस्तान ने कोल्ड स्टार्ट डॉक्ट्राइन को उसी वक्त ही दरियाबुर्द कर दिया था जब उसने नसर टैक्टिकल एटमी असला बनाया था जो महदूद पैमाने पर तबाही फैलाता है और एटमी जंग की तारीफ में भी नहीं आता। मगर जवाबन भारत का ये कहना था, अगर पाकिस्तान ने यह महदूद पैमाने पर तबाही फैलाने वाले हथियार इस्तेमाल किए तो पाकिस्तान से इंडिया मुकम्मल एटमी जंग छेड़ देगा, क्योंकि भारत को इस बात का इल्म है कि अगर नसर मिसाइल उसकी बर्री फौज पर इस्तेमाल हुआ तो उसका क्या हशर होगा। ऐसी सूरत में जनूबी एशिया में कुछ भी नहीं बचेगा। तो इस पर सवाल ये उठता है कि क्या भारत इसका मुतहम्मिल हो सकता है? तो जवाब तो नफ़ी में है, मगर पागलपन का कोई इलाज नहीं। पाकिस्तान के सदर ममनून हुसैन ने 23 मार्च 2018 की फौजी परेड से खिताब में भारत के इस पोस्चर को ख़तरनाक करार दे रखा है। जहां तक बहरिया के हवाले से मामलात हैं या दिफाई निज़ाम के हवाले से मसाइल हैं या साइबर जंग जरासूमी जंग के मसले हैं, उन पर पाकिस्तान काबू पा चुका है। पाकिस्तान भारत की अंदरूनी मामलात में मुदाखलत को भी बड़ी जान फिशानी और कुर्बानियों के बाद काबू में ला चुका है। सिंध में इक्का दुक्का वाक़यात खासी मुद्दत के बाद हुए। बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में भी अब जवाबी कार्रवाइयाँ शुरू हो चुकी हैं और पाकिस्तान की हिकमत अमली की वजह से अफ़गान हुकूमत से पाकिस्तान के ताल्लुकात कदरे बेहतर हुए हैं। पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात में इसलिए बेहतरी आई है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा ने, जैसा कि बाद हलकों का कहना है कि ईरानियों से उन्होंने ये कहा कि अगर सऊदी अरब हमारा दिल है तो ईरान हमारा जिगर है, इसलिए वहाँ भी हालात बेहतरी की तरफ माइल हैं। मुत्तहिदा अरब अमारात से ताल्लुकात के बेहतर होने का सबूत यौम इस्तेहकाम पाकिस्तान 23 मार्च 2018 को उसके फौजी दस्ते की मौजूदगी से मिल जाता है। इसलिए भारत जो कुछ कर रहा है बकौल एडमिरल सैयद आरिफुल्लाह सैनी के अपना पैसा और वक़्त ज़ाय कर रहा है। उसूल ये है कि जब कोई मुल्क अपने आप को बरतर समझने लगता है तो समझो उसकी तबाही का सिलसिला शुरू हो गया। ताहम हमारा ख्याल है कि मुस्तैदी टेक्नोलॉजी और क़ुव्वत ईमानी के साथ भारत को जंग से बाज रखा जा सकता है। भारत के सियासतदान हो या जर्नैल खुशफहमियों में इतने अंधे हो चुके हैं कि उन्हें अपने मुल्क के सिवा सभी ममालिक गैर तरक्की याफ्ता नज़र आते हैं। भारतीय आवाम के जहनों में ये बात बिठा दी गई है कि भारत सुपर पावर बनने जा रहा है। सुपर पावर बनने के लिए हर मैदान में सबसे आगे रहना पड़ता है। क्या आप अमेरिका को नहीं देखते? किसी भी मैदान में अमेरिका दुनिया के दूसरे ममालिक से आगे है। भारतीयों की खुशफहमी दूर करने के लिए अगर भारत का मुआजना चंद तरक्की याफ्ता ममालिक से किया जाए तो क्या ही अच्छा होगा। भारतीयों का कहना है कि भारत दिफाई और माशी लिहाज से बहुत आगे जा चुका है। भारतीय फौज दुनिया की चौथी बड़ी फौज बन चुकी है। भारतीय नियो एयरक्राफ्ट कैरियर जैसे हथियारों से लेस हो चुकी है। भारतीय फ़ज़ाइया जदीद तैयारों से लेस है। दुनिया जानती है कि इस वक्त अगर कोई सुपर पावर कहलाने के लायक है तो वो सिर्फ़ और सिर्फ चीन है, मगर अभी भी अमेरिका को ही सुपर पावर माना जाता है। अगर भारत का मुवाजना अमेरिका से किया जाए तो आप सब जानते हैं कि अमेरिका ने वो हथियार बनाए कि भारत तसव्वुर भी नहीं कर सकता। अमेरिका लड़ाका तैयारों में स्टेल्थ टेक्नोलॉजी आज से 25 साल पहले ही ले आया था, जबकि भारत इस वक्त भी चौथी नस्ल का लड़ाका तैयारा बनाने से कासिर है। अमेरिका का बनाया हुआ सिर्फ F-16 लड़ाका तैयारा तकरीबन 5000 की तादाद में बनाया जा चुका है, जिसे दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक इस्तेमाल करते हैं, जबकि भारतीय फ़ज़ाइया के पास तमाम लड़ाका तैयारे दूसरे ममालिक से ख़रीदे गए हैं। सिर्फ यही से अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि भारत का मुकाबला अमेरिका से नहीं हो सकता, क्योंकि भारत अपनी दिफाई ज़रूरियात पूरी करने के लिए दूसरों का मोहताज है, जबकि अमेरिका अपना सारा असलहा खुद बनाता है।
دنیا کی دوسری بڑی طاقت روس کو مانا جاتا ہے۔ بھارت کا موازنہ اگر روس کے ساتھ کیا جائے تو بھارت تقریباً 80% اسلحہ روس سے ہی حاصل کر کے اپنی دفاعی ضروریات پوری کرتا ہے۔ بھارتی نیوی ہو یا بھارتی فضائیہ یا پھر بھارتی فوج، سب کے پاس روس کے بنائے ہوئے ہتھیار ہیں۔ یہاں ایک بات قابل ذکر ہے کہ بھارت کئی ہتھیاروں کی ٹیکنالوجی روس سے حاصل کر کے ملکی سطح پر بنا رہا ہے، مگر پھر بھی بھارت کی دفاعی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے بھارت کو اس معاملے میں خود کفیل ہونا ہے۔ اس وقت دنیا کے جدید ترین ٹینک اور میزائل روس بناتا ہے۔ جس نوعیت کے ہتھیار روس بناتا ہے، بھارت کو اس نوعیت کے ہتھیار بنانے میں ابھی بہت سا وقت درکار ہے۔ یاد رہے، بھارت اپنے جس کروز میزائل براہموس پر سینہ تان کر یہ کہتا ہے کہ یہ دنیا کا تیز ترین میزائل ہے، دراصل یہ میزائل بھی روس کا بنایا ہوا ہے۔ پوری دنیا جانتی ہے کہ بھارت میزائل ٹیکنالوجی میں پاکستان سے بہت زیادہ پیچھے ہے۔ یوں آپ کو اس بات کا اندازہ ہو چکا ہوگا کہ بھارت کا موازنہ روس سے کرنا بھی مناسب نہیں۔ اس وقت دنیا کا تیسرا ترقی یافتہ ملک چین ہے، جو معیشت اور دفاعی لحاظ سے تمام ممالک کو پیچھے چھوڑ چکا۔ امریکہ جیسے ملک کی معیشت بھی یہ برداشت نہیں کر سکتی کہ ایک وقت میں ایک سے زیادہ لڑاکا طیارے پروجیکٹ پر کام کیا جائے۔ امریکہ ایک کے بعد ایک لڑاکا طیارہ بناتا ہے۔ مثال کے طور پر F-22 کے بعد F-35 پروجیکٹ شروع کیا گیا۔ اسی طرح باقی تمام ہتھیاروں کے پروجیکٹ وقتاً فوقتاً شروع کیے گئے، مگر چین نے دنیا کو حیران کر کے رکھ دیا۔ چین نے ایک ہی وقت میں لڑاکا طیاروں کے درجن بھر سے زیادہ پروجیکٹ شروع کر دیے اور ان تمام میں کامیاب بھی ہو گیا۔ چین اس وقت بھی 5ویں نسل کے 2 اور ایک 6ٹھی نسل کے لڑاکا طیاروں کے پروجیکٹ شروع کیے ہوئے ہے۔ ان کے علاوہ جدید اور مہنگے ترین بمبار طیاروں کے پروجیکٹ، دنیا کے تیز اور جدید ترین ڈرونز کے پروجیکٹ بھی چین نے شروع کر رکھے ہیں۔ چین نے جس تیزی سے اپنی نیوی کو مضبوط کیا، دنیا میں اس کی مثال نہیں ملتی۔ چین کی بڑھتی ہوئی دفاعی طاقت بھارت کے لیے زہر قاتل ثابت ہو رہی ہے۔ چین ایسی جدید ترین آبدوزیں اپنی نیوی کے حوالے کر چکا ہے جو کئی بار بھارتی پانیوں سے ہوتی ہوئی کراچی آ چکی ہے، مگر بھارتی نیوی کسی صورت ان کی جاسوسی نہیں کر سکی۔ بالآخر چینی آبدوزوں پر نظر رکھنے کے لیے بھارتی نیوی کو امریکی نیوی سے درخواست کرنا پڑی۔ چین الیکٹرانک وارفیئر میں بھی دنیا کو تقریباً پیچھے چھوڑ چکا ہے۔ خیال کیا جا رہا ہے کہ بھارت کا کوئی بھی لڑاکا طیارہ چین کی حدود میں داخل ہو تو دور کی بات حدود کے نزدیک بھی نہیں پہنچ سکتا۔ چین جدید ریڈاروں کو جام کرنے کی صلاحیت بھی حاصل کر چکا، جبکہ بھارت ایسے ہتھیار حاصل کرنے کے لیے دوسری ممالک کا محتاج ہے اور ان کی طرف دیکھ رہا ہے۔ بھارت دفاعی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے 80% ہتھیار دوسرے ممالک سے حاصل کرتا ہے اور باقی 20% ہتھیار اسرائیل اور روس کے ساتھ مل کر بناتا ہے، جبکہ چین اپنی دفاعی ضروریات پوری کرنے کے لیے تقریباً 80% ہتھیار خود بناتا ہے اور 20% دوسرے ممالک سے خریدتا ہے۔ اس وقت چینی ساختہ ہتھیاروں میں بہت سے ممالک دلچسپی بھی لے رہے ہیں۔ بھارت پاکستان کی طرح ہی ایک ترقی پذیر ملک ہے، مگر سپر پاور نہیں ہے۔ مگر یہاں یہ بتانا بھی ضروری سمجھتا ہوں، بھارت ابھی تک پاکستان کے مقابلے میں 4تھی نسل کا لڑاکا طیارہ ملکی سطح پر تیار ہی نہیں کر سکا، مگر پاکستان ایسا کر چکا ہے۔ پاکستان 2019 میں دنیا کا جدید ترین 4.5 جنریشن لڑاکا طیارہ اپنی فضائیہ کے حوالے کرے گا۔ یہ لڑاکا طیارہ پاک فضائیہ نے خود ڈیزائن کیا ہے۔ دوستو، امید کرتے ہیں کہ آج کی ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ دوستو، ویڈیو پسند آنے کی صورت میں لائک اور شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔